सस्ती सड़कें बन रही है बनस्बत 2013 के, ज़्यादा सड़कें बन सकती थी अगर पैसा चोरी ना होता। NHA का जो रेवेन्यू है वो दुगना होता। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने हकला DI खान मोटरवे का इफ्तिताह कर दिया। 293 किलोमीटर तवील मनसूबा CPEC के मगरबी रूट का अहम जुज़। डेरा इस्माइल खान शिमाली पंजाब, जनूबी खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान में माशी सरगर्मियों का बायस बनेगा। मुल्क भर में यकसा तरक्की के अमल पर यकीन रखते हैं। सेहत कार्ड का इजरा और मुआसराती राब्तों का फ़रोग़ बड़ी तब्दीली है। पूरी कोशिश है कि तरक्की का ऐसा निज़ाम वज़ा करें जिसमें कोई तबका और इलाका महरूम न रहे। वज़ीर-ए-आज़म का तकरीब से खिताब। वज़ीर आज़म का इलेक्शन कमीशन की तरफ से PTI की फंडिंग की जांच पड़ताल का खैर मकदम। तवक्को है कि इसी तरह मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की फंडिंग की जांच पड़ताल होगी। कौम को जानने का मौका मिलेगा कि सियासी फंड रेजिंग, सरमायादारों और मफाद परस्त अनासिर से रकम के हुसूल में क्या फर्क होता है। वज़ीर आज़म इमरान खान। कौन कर रहा है डील, उसके मुहर्रकात क्या हैं, व्हाट इज द एविडेंस कि कोई डील कर रहा है। आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि उन्हीं से सवाल करें। ये सब स्पेकुलेशंस हैं, कयास आ रही हैं। इसको जितना कम इस पे बहस की जाए, जितना कम डिस्कस किया जाए, उतना हमारे मुल्क में फाद में बेहतर है। डील कौन कर रहा है, किससे कर रहा है, क्या आसारायां करने वालों से पूछें। हमें सियासी मुबाहिसों से अलग रखा जाए। सिविल मिलिट्री ताल्लुकात में कोई मसला नहीं। अंदरूनी और बैरूनी खतरात से निपटने के लिए हम वक्त तैयार हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान में मुकम्मल हम आहंगी है। अमन की बाढ़ में हमारे शुहदा का खून शामिल है। DG ISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार की प्रेस कॉन्फ्रेंस। नवाज शरीफ और जरदारी माजी का किस्सा बन चुके, इनका मुस्तकबिल है और ना हाल। पाक फौज के तर्जुमान ने भी कयास आराइयों को रद्द कर दिया। जब कोई सियासतदान अपने पांव पर खड़ा होकर सियासत नहीं कर सकता तो अफवाहों का सहारा लेता है। मुस्तकबिल के सियासतदान कोई और है। ये सिलसिला जरदारी और नवाज शरीफ के बगैर ही आगे बढ़ेगा। वजीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन। PTI के अकाउंट्स में तमाम रकूम कानून के मुताबिक आई। नून लीग ने 9 अकाउंट्स को इलेक्शन कमीशन से छुपाया। पीपल्स पार्टी के अकाउंट्स में 35 करोड़ का कोई रिकॉर्ड ही नहीं। दूसरों के फंड्स के बजाय अपने खुफिया अकाउंट्स का जवाब दें। नवाज शरीफ ने पाकिस्तान को लिमिटेड कंपनी के तौर पर चलाने की कोशिश की। वज़ीर ममलिकत इत्तलात फारूक हबीब की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। मकबूजा कश्मीर में इंसानी तारीख का बदतरीन महाथरा जारी। भारत ने मकबूजा कश्मीर में मजालिम का बाजार गर्म कर रखा है। दरअंदाजी के इल्जामात बैनुल अक़वामी बरादरी की तवज्जो हटाने के लिए लगाए जाते हैं। भारत असलहे के अंबार लगाकर खित्ते का अमन और रवायती जंग में ताकत के तवाज़ुन को बिगाड़ना चाहता है। DG ISPR का यौम हक के खुद इरादियत पर कश्मीरियों को खराज अकीदत। वादा वफा न हुआ। कश्मीरियों को हक के खुद इरादियत देने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद को 73 बरस बीत गए। कंट्रोल लाइन के दोनों जानब कश्मीरी सरापा एहतजाज, जदोजहद आज़ादी को मंतकी अंजाम तक पहुँचाने का अज़्म। आलमी बरादरी मकबूजा कश्मीर में भारत के जबरी तसल्लुत और इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों का नोटिस ले। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म इमरान खान का पैगाम, कश्मीरियों की गैर मुतज़लज़ल हिमायत की यकीन दहानी। मकबूजा कश्मीर में भारत की बर्बरियत जारी। पुलवामा में मजीद 3 कश्मीरी नौजवान शहीद। 1 जनवरी से शहीद होने वालों की तादाद 8 हो गई। आलमी बरादरी भारत को मजलूम कश्मीरियों की नस्ल कुशी से रोके। वाइस चेयरमैन कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस गुलाम अहमद गुलजार की अपील। पाकिस्तान में ओमिक्रॉन के 350 से ज्यादा केसेस रिपोर्ट। लाहौर, इस्लामाबाद और कराची में ओमिक्रॉन केसेस में इजाफा। वफाकी वज़ीर असद उमर और मुआविन खुसूसी डॉक्टर फैसल सुल्तान की मीडिया ब्रीफिंग। अवाम से मास्क पहनने और एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की अपील। मुल्क में कोरोना से मजीद 5 अफराद जाँ बहक, 898 केसेस रिपोर्ट।
अमेरिका और यूरोप में कोरोना केसेस का तूफान थम न सका। 24 घंटे के दौरान 21,63,000 से ज्यादा केस रिपोर्ट, 7,236 अमवात। अमेरिका में 5,67,000, फ्रांस में 2,71,000, बर्तानिया 2,18,000 और इटली में 1,70,000 केसेस रिपोर्ट। भारत में भी कोरोना के केसेस एक बार फिर बढ़ने लगे। एक दिन में 58,000 से ज्यादा केस और 534 हलाकतें। बलूचिस्तान, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद, पंजाब, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में बारिश और बर्फबारी, सर्दी की शिद्दत में इजाफा। गवादर और तुर्बत में इमरजेंसी अलर्ट जारी। पीडीएम में ज़िला इंतजामिया, पाकिस्तान नेवी और आर्मी का रेस्क्यू ऑपरेशन। मुतासरीन में खुराक समेत मुख्तलिफ अशिया ज़रूरिया की तकसीम। कल एक रोज़ के वक्फे के बाद नया सिस्टम बारिशें बरसाएगा। आईसीसी अवार्ड्स के लिए ऑनलाइन वोटिंग का आगाज। मोहम्मद रिजवान और शाहीन शाह अफरीदी साल के बेहतरीन खिलाड़ियों की फहरिस्त में शामिल। बाबर आजम वनडे और मोहम्मद रिजवान T20 प्लेयर ऑफ द ईयर के लिए नामजद। फातेह खिलाड़ियों का ऐलान 24 जनवरी को होगा। और जोहानिसबर्ग में टेस्ट का तीसरा दिन, भारत की टीम दूसरी इनिंग्स में 266 रन बनाकर आउट। जनूबी अफ्रीका की दूसरी इनिंग्स में 2 विकेट्स पर 118 रन। जीत के लिए मजीद 122 रन दरकार। 2 दिन का खेल बाकी। 3 मैचेस की सीरीज में भारत को 1-0 की बढ़तरी। मैच पीटीवी स्पोर्ट्स पर देखिए बराह रास्त। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान अली अहमद। मैं हूं सलमा कौसर। स्पोर्ट्स न्यूज के साथ मैं हूं शफीक खान। नाजरीन, बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने हकला डेरा इस्माइल खान मोटरवे का इफ्तिताह कर दिया। 293 किलोमीटर तवील मोटरवे से डेरा इस्माइल खान, शुमाली पंजाब, जनूबी खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान में माशी सरगर्मियां फरोग पाएंगी। इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि मुल्क भर में यकसा तरक्की के अमल पर यकीन रखते हैं। CPEC का मगरबी रूट मुल्क के कम तरक्याती इलाकों में तरक्की का बायस बनेगा। तफसील बता रहे हैं असर जार खान। हकला डेरा इस्माइल खान मोटरवे चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी की मगरबी रूट का अहम जुज़ है। मंसूबे से अवाम को सफर की महफूज और मेयारी सहूलत मुयस्सर आएगी, जबकि ज़राई इजनास की बड़ी मंडियों तक तरसील भी आसान होगी। तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि माजी में कम तरक्की याफ्ता इलाकों की तरक्की पर तवज्जो नहीं दी गई। मुल्क की तरक्की के लिए जरूरी है कि मुल्क का कोई भी सूबा, इलाका और तबका तरक्की के अमल में पीछे न रहे। करप्शन को मुल्क का सबसे बड़ा मसला करार देते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि आलमी मार्केट में कीमतों में इजाफे के बावजूद हमारी हुकूमत ने माजी की हुकूमत की निस्बत इंतहाई कम लागत पर सड़कें तामीर की। जब एक इदारे से आप करप्शन निकालते हैं तो आवाम को कितना फायदा होता है। आज सस्ती सड़कें बन रही है बनिस्बत 2013 के। इसका मतलब किसी की जेब में बहुत ज्यादा पैसा जा रहा था। 4 लेन के ऊपर 2013 में जो कॉन्ट्रैक्ट थे, और ये वेबसाइट के ऊपर है, दुगने से ज्यादा पैसा खर्च किया गया पर किलोमीटर जो आज है। तो इसका मतलब कि ज्यादा सड़कें बन सकती थी अगर पैसा चोरी ना होता। NHA का जो रेवेन्यू है वो दुगना हो गया। 5 अरब से ज्यादा इन्होंने जमीन छुड़वाई है जिसके ऊपर कब्जा किए हुए थे। तो ये सारा रिफ्लेक्ट करता है कि जब आप एक ईमानदारी से काम करें, और ईमानदारी क्या, ई टेंडरिंग कर दी, बिडिंग ठीक हो गई, बीच में जो पैसा बनता था वो कम हो गया। हेल्थ कार्ड को सेहत के शोबे में इनकलाबी इकदाम करार देते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि अब आवाम को सेहत की मियारी सहूलतें मुयस्सर आएंगी। हर पंजाब के खानदान को मार्च तक 10 लाख की हेल्थ इंश्योरेंस आ जाएगी। लोगों के पास जब पैसे होंगे अपना इलाज करवाने के लिए, हर जगह प्राइवेट सेक्टर जाएगा जो पहले नहीं जाता था। पहले तो वो सिर्फ बड़े बड़े शहरों में हॉस्पिटल बनाते थे। तो प्राइवेट सेक्टर आएगा हेल्थ कार्ड की वजह से। तो ये जो हेल्थ कार्ड है इसके साथ पूरा एक हेल्थ सिस्टम बन जाएगा। मवासलात और पोस्टल सर्विसेज के वफाकी वजीर
مراد سعید نے کہا کہ سی پیک کے مغربی روٹ سے منسلک پنڈی کھیپ سے کوہاٹ تک شاہراہ اس ماہ کے آخر تک مکمل ہو جائے گی۔ انہوں نے بتایا کہ NHA نے اپنے 5 سالہ اہداف 3 سال میں حاصل کر لیے ہیں۔ 2013 سے 16-17 جو 3.5 سال تھے، اس میں جو سڑکیں بنی تھی وہ 947 کلومیٹر تھی۔ اس وقت سر 2032 کلومیٹر کی سڑکیں مکمل ہو چکی، 1667 کلومیٹر جو ہے یہ اب اس کے اوپر کام ہو رہا ہے، 1819 کلومیٹر ان میں سے انڈر پروکیورمنٹ ہے۔ 2 لین کی اگر ہم بات کریں تو 118 ملین پہ سڑکیں بن رہی تھی اور اس وقت 111 ملین پہ سڑکیں 2 لین بن رہی ہے۔ 37 کروڑ فی کلومیٹر بن رہا تھا 2013 سے 18 تک، اب 4 لین کی جو بڑی سڑک ہوتی ہے وہ 17 کروڑ فی کلومیٹر، مطلب 20 کروڑ فی کلومیٹر سستا بن رہا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے اس موقع پر ہکلا سے DI خان تک موٹر وے کا افتتاح کیا۔ 293 کلومیٹر طویل اس موٹر وے پر 11 انٹرچینجز، 36 پل، 33 فلائی اوورز اور 119 انڈر پاسز تعمیر کیے گئے ہیں۔ منصوبے سے اسلام آباد اور DI خان کے درمیان مسافت 7 گھنٹے سے کم ہو کر 3 گھنٹے رہ گئی ہے۔ اسد یار خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر اعظم عمران خان نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے PTI کی فنڈنگ کی جانچ پڑتال کا خیر مقدم کیا ہے۔ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں وزیر اعظم نے کہا کہ PTI کو فنڈنگ سمندر پار پاکستانیوں کی طرف سے عطیات کے ذریعے کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ جیسے جیسے ہمارے اکاؤنٹس کی جانچ پڑتال ہوگی ویسے ہی قوم پر حقیقت بھی واضح ہوگی کہ PTI ہی واحد سیاسی جماعت ہے جس کا اپنا ڈونر بیس ہے اور فنڈ اکٹھا کرنے کے حوالے سے طریقہ کار بھی واضح ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ توقع ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان اسی طرح 2 دوسری بڑی سیاسی جماعتوں مسلم لیگ نواز اور پاکستان پیپلز پارٹی کی فنڈنگ کی جانچ پڑتال بھی کرے گا۔ اس سے قوم کو یہ جاننے کا موقع ملے گا کہ صحیح طور پر سیاسی فنڈ ریزنگ اور سرمایہ داروں اور مفاد پرست عناصر سے رقم کے حصول میں کس طرح فرق ہوتا ہے۔ DGISPR میجر جنرل بابر افتخار کا کہنا ہے کہ سول ملٹری تعلقات میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، اسٹیبلشمنٹ کو سیاسی مباحثوں میں الگ رکھا جائے، ڈیل کون کر رہا ہے اور کس سے کر رہا ہے سب قیاس آرائیاں ہیں۔ راولپنڈی میں میڈیا بریفنگ کے دوران DGISPR نے گزشتہ سال کے دوران مشرقی اور مغربی سرحد کی صورتحال سمیت سیکیورٹی کے تناظر میں سال بھر کا احاطہ کیا۔ تفصیل بتائیں گے عاصم رضوان۔ DGISPR میجر جنرل بابر افتخار نے کہا ہے کہ بطور قوم ہم نے تمام چیلنجز کا بھرپور مقابلہ کیا، لائن آف کنٹرول پورا سال پرامن رہی اور اطراف آبادی کے حالات میں بہتری آئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت جنیوا اور عالمی معاہدوں کی خلاف ورزیاں کر رہا ہے کیونکہ وہ اندرونی طور پر مذہبی انتہا پسندی کا شکار ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں انسانی تاریخ کا بدترین محاصرہ جاری ہے۔ DGISPR نے یوم حق خود ارادیت پر کشمیریوں کو خراج عقیدت بھی پیش کیا۔ ہندوستانی ملٹری لیڈرشپ کی طرف سے مختلف الزامات اور گیدڑ بھبکیاں اور LOC پر پاکستان کی جانب سے الیجڈ انفلٹریشن کا مسلسل جھوٹا پروپیگنڈا، اس کا بنیادی مقصد انڈین اللیگلی آکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر میں بدترین ریاستی مظالم اور ڈیموگرافی میں ہندوستان کا جو سسٹمیٹکلی جو تبدیلیاں کر رہا ہے اس سے انٹرنیشنل کمیونٹی کی توجہ ہٹانا ہے۔ ہندوستان کی فوج نے نیلم ویلی کے سامنے کرن سیکٹر میں دراندازی کے نام پر ایک اور فیک انکاؤنٹر کیا اور اس میں ایک معصوم کشمیری کو شہید کر دیا اور اس کا بھی الزام پاکستان پر لگا دیا۔ جس شبیر نامی مبینہ دہشت گرد کی یونیفارم میں تصاویر ہندوستانی میڈیا چلاتا رہا ہے، وہ نہ صرف زندہ ہے بلکہ اس وقت بھی آزاد کشمیر کے علاقے شاردہ میں اپنے گھر میں موجود ہے۔ 17 سے 19 دسمبر کو سرائیوو میں منعقد ہونے والے رسل ٹرائیبیونل آن کشمیر کی فائنڈنگز چشم کشا ہیں۔ دوسری جانب ہندوستان نے خطے کے امن کو داؤ پر لگاتے ہوئے ڈیفنس پروکیورمنٹ کا ایک نہ رکنے والا سلسلہ شروع کر رکھا ہے۔ مغربی سرحد کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے میجر جنرل بابر افتخار کا کہنا تھا کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے ہر فورم پر افغان مسئلے پر بات کی۔ افغانستان کی صورتحال پر ہونے والے حالیہ OIC اجلاس کے بھی مثبت اثرات نظر آ رہے ہیں، تاہم افغانستان کی موجودہ صورتحال سنگین انسانی المیہ کو جنم دے سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس بات کو یقینی بنایا جا رہا ہے کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہو۔ سن 2021 میں شمالی وزیرستان میں ایک اہم آپریشن دواتوئی کیا گیا۔ اس کے نتیجے میں پاکستان افغانستان بارڈر پر مکمل ریاستی ریٹ بحال ہوئی۔ بارڈر مینجمنٹ کے تحت پاک افغان بین الاقوامی سرحد پہ باڑ لگانے کا کام تقریباً 94% مکمل ہو چکا ہے اور پاک ایران بارڈر پر 71% سے زائد باڑ لگانے کا کام مکمل کیا جا چکا ہے۔ یمن کی باڑ ہے،
ये मुकम्मल होगी और इंशाल्लाह कायम रहेगी। पाक अफगान सरहद पर पाकिस्तान की 1200 से ज़ायद बॉर्डर पोस्ट हैं, जबकि सरहद के दूसरी जानिब अभी तक सिर्फ 377 पोस्ट कायम हैं। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा कि नेशनल एक्शन प्लान के तहत 78 से ज्यादा दहशतगर्द तंजीमों के खिलाफ कार्रवाइयां की गईं। उन्होंने कहा कि कबायली इलाकों में 31 बिलियन की लागत से 831 तरक्याती मंसूबे शुरू किए गए। उन्होंने मजीद कहा कि सीपैक को सबूताज करने की तमाम कोशिशों को नाकाम बनाया गया। बलूचिस्तान में 199 तरक्याती मंसूबों का आगाज हो चुका है और इन मंसूबों की बरवक्त तकमील के लिए सिक्योरिटी फराहम की जा रही है। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का यह भी कहना था कि फेक न्यूज के जरिए इदारों को बदनाम करने की मजमूम साजिशें की जा रही हैं, लेकिन ऐसा करने वाले पहले भी नाकाम हुए, आइंदा भी होंगे। आसिम रिजवान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, रावलपिंडी। इस्लामाबाद में सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए वज़ीर इत्तला चौधरी फवाद हुसैन ने कहा है कि नवाज शरीफ और जरदारी माजी का किस्सा बन चुके हैं, इनका न कोई मुस्तकबिल है न हाल। उन्होंने कहा कि जब कोई सियासतदान अपने पांव पर खड़ा होकर सियासत नहीं कर सकता तो उसने अफवाहों का सहारा लेना होता है। पाक फौज के तर्जुमान ने भी क़यास आराइयों को रद्द कर दिया। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि मुस्तकबिल के सियासतदान कोई और है, ये सिलसिला जरदारी और नवाज शरीफ के बगैर ही आगे चलना है। वज़ीर मुमलिकत बराए इत्तलात और नशरियात फरूख हबीब ने कहा है कि PTI के अकाउंट्स में तमाम रकूम कानून के मुताबिक आई है। ऐसा कहीं साबित नहीं हुआ कि हमने किसी मल्टी नेशनल कंपनी या मुल्की मफाद के खिलाफ चलने वाले इदारे से कोई फंड्स लिए हों। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वज़ीर मुमलिकत ने कहा कि नून लीग और पीपल्स पार्टी को चैलेंज है कि वो अंदरूनी मुल्क पार्टी को फंड देने वाले 4 लोगों का रिकॉर्ड पेश करते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 35 करोड़ रुपए के उनके जो हिसाबात हैं उसके अंदर ना कोई कैश चेक मौजूद है, ना कोई कैश स्लिप मौजूद है, ना कोई बैंक ड्राफ्ट मौजूद है, ना ही जो है वो उनकी बैंक स्टेटमेंट्स मौजूद हैं। पीपल्स पार्टी ने 2013 में 9 अकाउंट्स को छुपाया, 2014 के अंदर इन्होंने अपने 11 अकाउंट्स को छुपाया और 2015 के अंदर इन्होंने अपने 10 अकाउंट्स को छुपाया। मुस्लिम लीग नून ने 9 अकाउंट्स को जो है वो छुपाया है। ना इनके पास कोई शनाख्ती कार्ड है, ना इनके पास कोई ज़राए मौजूद हैं, ना इनके पास कोई डोनर्स का जो है वो डेटा मौजूद है। वज़ीर मुमलिकत ने कहा कि 9/11 के बाद अमरीका के कानून को सख्त किया गया था। अगर $30 से ज़ायद तरसीलात ज़र भिजवानी है तो वहाँ रजिस्टर्ड होना पड़ता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पहली मरतबा पॉलिटिकल फंड रेजिंग शुरू की है। USA के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग USA के नाम से जो है वो रजिस्टर्ड है, जिसका रजिस्ट्रेशन नंबर जो है वो 6521 है। इसी तरीके से PMLN UK के अंदर जो है वो एक लिमिटेड लाइबिलिटी कंपनी के तौर के ऊपर रजिस्टर्ड है और ये रजिस्ट्रार का दफ्तर है कंपनीज हाउस इंग्लैंड एंड वेल्स। इसका रजिस्ट्रेशन नंबर है 9781563। अब मुझे आप ये बताएं, ये तो लिमिटेड लाइबिलिटी कंपनी बन गई है, ये वहाँ पर अंडे भी बेच सकती है, ये वहाँ पर जो है वो बेडशीटों का टॉवल का कारोबार भी कर सकती है, ये वहाँ पर जो है वो जूतों का कारोबार भी कर सकती है। इन्होंने तो वहाँ लिमिटेड लाइबिलिटी कंपनी के तौर के ऊपर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को रजिस्टर्ड करवा ली है। वैसे पाकिस्तान के सियासत में भी आके नवाज शरीफ ने पाकिस्तान को भी लिमिटेड कंपनी के तौर के ऊपर ही जो है वो लूटते रहे हैं। नाज़रीन, आगे बढ़ते हुए कुछ बात करेंगे। 7 दिहाइयों से कश्मीर की माएँ बहनें खून के आंसू रोने पर क्यों मजबूर हैं? क्या आलमी बरादरी अब भी सोती रहेगी? मकबूजा वादी का कोई ऐसा घर नहीं जहां रोज एक लाश ना उठती हो। आंसुओं और आहों को समेटे हुए कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरियों ने यौम हक खुद इरादियत इस तजदीद अहद के साथ मनाया कि वो अक़वाम मुत्तहिदा की ज़ेर निगरानी आज़ादाना और मुनसिफाना इस तस्वाब राय के जरिए तनाज़ कश्मीर के हल तक अपनी जदोजहद जारी रखेंगे। 1949 में आज ही के दिन अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल ने एक करारदाद मंजूर की थी, जिसमें अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेर एहतमाम राय शुमारी के जरिए अपने मुस्तक़बिल का फैसला करने के कश्मीरियों के हक की हिमायत की गई थी। नाज़रीन, सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने यौम हक खुद इरादियत के मौके पर अपने पैगाम में कहा है कि जम्मू कश्मीर के तनाज़े का अक़वाम मुत्तहिदा की निगरानी में आज़ादाना और मुनसिफाना रायशुमारी के जरिए फैसला किया जाए। आज अक़वाम मुत्तहिदा के इस वादे को 73 साल हो गए हैं।
انہوں نے کہا کہ پاکستان حق خود ارادیت کے حصول کے لیے جدوجہد کو عملی جامہ پہنانے کے لیے کشمیریوں کی ہر ممکن حمایت جاری رکھے گا۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ بھارتی غاصبانہ قبضے کے 73 برس بعد بھی نسل در نسل کشمیری عوام آج بھی اپنے درینہ حق کے حصول کے لیے ثابت قدم ہے۔ اپنے ٹویٹ میں وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان حق خود ارادیت کی منصفانہ جدوجہد میں کشمیریوں کے ساتھ کھڑا ہے۔ عالمی برادری بالخصوص اقوام متحدہ بھارت کے جنگی جرائم اور مقبوضہ کشمیر میں انسانیت کے خلاف جرائم کے خلاف اقدام کرے۔ یوم حق خود ارادیت کے موقع پر آزاد کشمیر میں جلد سے جلوسوں اور ریلیوں کا انعقاد کیا گیا۔ یوم حق خود ارادیت کا مختصر تاریخی پس منظر اور آج کے دن کے حوالے سے منعقدہ تقاریب کا احوال جانتے ہیں عدیل احمد خان کی اس رپورٹ میں۔ اقوام متحدہ نے 5 جنوری 1949 کو ایک قرارداد کے ذریعے کشمیری عوام کو یہ حق دیا تھا کہ وراثت جموں کشمیر کے پاکستان یا بھارت کے ساتھ الحاق کا تعین خود کریں۔ بھارت نے بھی اس وقت اس قرارداد پر عمل درآمد کا وعدہ کیا تھا، مگر اس کا یہ وعدہ آج تک وفا نہ ہو سکا۔ یہ وہ دن تھا جب یونائٹڈ نیشنز کی قرارداد نمبر 47 کے تحت بین الاقوامی برادری نے کشمیریوں کا حق خود ارادیت تسلیم کیا تھا، اور ان قراردادوں کی اہمیت اس وجہ سے بھی ہے کہ ان قراردادوں کے ذریعے کشمیریوں کو ریکگنائز کیا گیا۔ یوم حق خود ارادیت کے موقع پر مظفر آباد میں ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ شدید بارش کے باوجود عوام کی بڑی تعداد حق خود ارادیت ریلی میں شریک ہوئی۔ ریلی کے شرکاء حق خود ارادیت اور آزادی کے حق میں اور مقبوضہ کشمیر پر بھارتی فوجی قبضے اور ریاستی دہشت گردی کے خلاف شدید نعرے بازی کرتے رہے۔ ریلی کے شرکاء نے مظفر آباد میں اقوام متحدہ کے مبصر مشن کے دفتر تک مارچ کیا اور اقوام متحدہ کے مبصرین کو استصواب رائے کی قرارداد پیش کی۔ کشمیری 5 جنوری 1949 کی ان قراردادوں کی یادآوری کے لیے اقوام متحدہ سلامتی کونسل اور OIC کے ضمیر کو جھنجھوڑنے کے لیے، بیدار کرنے کے لیے یہاں پہ جمع ہیں۔ کشمیری اس ظلم کو جو بھارت کی طرف سے جاری ہے، جو بربریت جاری ہے، جو انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں جاری ہیں، تو ہم سمجھتے ہیں کہ اقوام متحدہ کو چاہیے کہ وہ خاموشی توڑے۔ ریلی کے اجتماع سے خطاب کے دوران مقررین نے کہا کہ مسئلہ کشمیر پر پاس شدہ قراردادوں پر عمل درآمد نہ ہونا اقوام متحدہ کی ناکامی ہے۔ کشمیری عوام مقبوضہ کشمیر پر بھارتی فوجی قبضے کو یکسر مسترد کرتے ہیں۔ مقررین نے مطالبہ دہرایا کہ اقوام عالم بالخصوص اقوام متحدہ کشمیریوں کو حق خود ارادیت دلوانے کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ عدیل احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، مظفر آباد، آزاد کشمیر۔ یوم حق خود ارادیت کے موقع پر وفاقی دارالحکومت میں مختلف تقریبات کا انعقاد کیا گیا اور عالمی برادری کو مقبوضہ علاقے میں جاری مظالم رکوانے اور کشمیریوں کو ان کا بنیادی حق دلانے کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ تفصیل سے آگاہ کریں گی صدف افضل۔ یوم حق خود ارادیت کے موقع پر فرینڈز آف کشمیر انٹرنیشنل کے زیر اہتمام کشمیر کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ صدر آزاد جموں کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری نے سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کشمیریوں کی قربانیاں رائے گاہ نہیں جائیں گی۔ آج عالمی سطح پر عوامی رائے کشمیریوں کے ساتھ ہے۔ دنیا کی تاریخ میں اتنی قربانی نہ دی گئی ہو جتنی کہ مقبوضہ کشمیر کے لوگوں نے دی، اور آج انہی کی جو سری نگر میں خون بہا، جو کپواڑہ میں خون بہا، جو اننت ناگ میں خون بہا، آج وہ رنگ لا رہا ہے، اور انٹرنیشنل کمیونٹی کی جو توجہ ہے وہ کشمیر کی طرف مبذول ہو رہی ہے۔ وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر سردار عبدالقیوم نیازی نے کشمیر سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کشمیری جرأت مند قوم ہے جو بھارتی مظالم کا بہادری سے مقابلہ کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے مسلم امہ کو مل کر کوششیں کرنا ہوں گی۔ کشمیری کو مظلوم مت کو، وہ مظلوم نہیں ہے، وہ جرأت مند ہیں جو 9 لاکھ اور دیگر بدماش وہ RSS ہے اس کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ اس دور میں عمران خان صاحب سے بہتر کوئی شخص نہیں پاکستان میں جو کہ اچھے انداز میں دنیا میں مسئلہ کشمیر کو پیش کر سکے، اور جس جرأت سے یونائٹڈ نیشن میں بات کی، میں سمجھتا ہوں کہ وہ بھی ایک ان کا خاصہ تھا۔ وفاقی وزیر سید فخر امام نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کشمیریوں نے اپنے حق خود ارادیت کے لیے بے پناہ قربانیاں دیں۔ کشمیر کا مسئلہ پاکستان کے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے۔ 95,000 کشمیریوں نے اپنی جان کی قربانی تھی۔ آج برہان وانی صاحب کی آپ نے بات کی، he has become the symbol of courage۔ تقریب سے خطاب میں مشال حسین ملک نے کہا کہ کشمیریوں کی لازوال قربانیاں بھلائی نہیں جا سکتی۔
पाकिस्तानी कौम तहरीक आज़ादी कश्मीर में अपना किरदार अदा करे। तकरीब से हुर्रियत रहनुमाओं और पार्लियामेंटेरियंस ने भी खिताब किया। यौम हक़ खुद इरादियत के मौके पर कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस आज़ाद कश्मीर शाख और कश्मीर लिबरेशन सेल के ज़ेर एहतमाम इस्लामाबाद में UN मुबस्सर मिशन के दफ्तर के सामने एहतजाजी मुजाहरा हुआ। सदफ अफजल, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। उधर मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय जुल्म बर्बरियत का सिलसिला जारी है। काबिज फोर्सेज ने रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई में ज़िला पुलवामा में मजीद 3 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक फौजियों ने इन नौजवानों को ज़िले के इलाके चंदगाम में मुहासरे और तलाशी की एक कार्रवाई के दौरान शहीद किया, जिससे 1 जनवरी से शहीद होने वाले नौजवानों की तादाद बढ़कर 8 हो गई है। गुज़श्ता 4 रोज़ के दौरान 5 नौजवानों को शहीद किया गया। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के वाइस चेयरमैन गुलाम अहमद गुलजार ने श्रीनगर से जारी एक बयान में कहा कि काबिज भारतीय फौजियों के हाथों मजलूम कश्मीरियों की नस्लकुशी और भारत की तरफ से बैनुल अक़वामी कवानीन और वादों की खुली खिलाफ वर्जियों से दुनिया एक और आलमी जंग के दहाने पर पहुंच गई है। सीनियर हुर्रियत रहनुमा मीरवाइज उमर फारूक ने खबरदार किया है कि मकबूजा जम्मू और कश्मीर में भारत की तरफ से ताकत के वहशियाना इस्तेमाल, जुल्म जबर और प्रोपेगेंडे को रियासती पॉलिसी के तौर पर इख्तियार करना तबाहकुन और मोहलिक साबित होगा। दूसरे हुर्रियत रहनुमाओं ने अपने बयानात में अफसोस का इजहार किया कि अपनी करारदादों पर अमल दरामद कराने और मकबूजा जम्मू कश्मीर में जारी जुल्म और बर्बरियत पर भारत को जवाबदेह ठहराने में अक़वाम मुत्तहिदा की नाकामी की वजह से मकबूजा इलाके के अवाम को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि अर्बन सेंटर्स के लिए तवील उल मुद्दती मनसूबाबंदी की ज़रूरत है, जिसके नतीजे में शहरों के इंतजाम, अवामी खिदमत की फराहमी और बहाली में बेहतरी आएगी। इस्लामाबाद में रोड प्रोजेक्ट्स के हवाले से इजलास की सदारत करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि ऐसे मंसूबों से लाहौर शहर में गाड़ियों की ट्रैफिक का बोझ कम करने में मदद मिलेगी। लाहौर शहर के पास आमदनी पैदा करने के बहुत से इम्कानात हैं। शहर में गैर इस्तेमालशुदा ज़मीनों का कारआमद बनाने की ज़रूरत है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि प्राइम लोकेशन से हासिल होने वाली आमदनी को अवामी बहबूद की स्कीम्स के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। उन्होंने तजवीज़ पेश की कि लाहौर में दीगर शहरी मनसूबों को रावी अर्बन डेवलपमेंट और कारोबारी अज़ला की तर्ज पर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मोड पर चलाया जाए। इजलास को पंजाब हुकूमत के मेन बुलेवर्ड गुलबर्ग से M2 मोटरवे तक एलिवेटेड एक्सप्रेसवे के मंसूबे के बारे में ब्रीफिंग दी गई। इजलास को बताया गया कि एलिवेटेड एक्सप्रेसवे लाहौर के मुसाफिरों को एक मशरकी मगरबी रास्ता फ्राहम करेगा, जिसका मकसद मौजूदा सड़कों पर गाड़ियों के भारी बोझ को कम करना है। शुरका को आगाह किया गया कि पंजाब हुकूमत ने पहले प्रोजेक्ट पर 5 अरब रुपए की सरमायाकारी की है और प्रोजेक्ट की कुल लागत 61 अरब रुपए है। 15 माह की मुद्दत में ये पाया तकमील तक पहुंचेगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि बलूचिस्तान के लोगों के मेयार ज़िंदगी को बेहतर बनाना हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। इस्लामाबाद में बलूचिस्तान में तरक्याती मंसूबों पर पेशरफ्त से मुतल्लिक उमूर का जायज़ा इजलास हुआ, जिसकी सदारत करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हुकूमत ने प्रोजेक्ट्स को सूबे के लोगों के बेहतर रहन सहन के मुताबिक मरकूज़ कर दिए हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, ज़राई तरक्की, माहीगीरी, तवानाई और बुनियादी ज़रूरतों समेत एहसास प्रोग्राम को सूबे में बतदरीज फ़रोग़ दिया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मकामी लोगों की बेहतरी के लिए सनती तरक्की और जंगलात को फ़रोग़ दिया जा रहा है। मकामी माहीगीरों को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए गैर कानूनी माहीगीरी के खिलाफ इक़दाम उठाए जा रहे हैं। इजलास में गुड गवर्नेंस, तरक्याती मनसूबों, शोबा माहीगीरी, ज़राअत और दीगर उमूर का जायज़ा लिया गया। शुरका को गवर्नेंस, सड़कों के तामीर के मनसूबों, शोबा माहीगीरी, कमांड एरिया डेवलपमेंट, तवानाई इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, फ़ज़ाई राब्तों और सनती तरक्की से मुतालिक उठाए गए इक़दामात के बारे में आगाह किया गया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से चेयरमैन सेनेट मोहम्मद सादिक सुंजानी और वज़ीर आला बलोचिस्तान अब्दुल कुद्दूस पसेंजो ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। मुलाकात में बलोचिस्तान की तरक्की और सूबे में हालिया सैलाब से मुतालिक उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने मुतल्लिका हुकाम को हिदायत की कि वो सूबे में मुतासरा आबादी की बहाली के साथ साथ तबाहशुदा इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर नौ के लिए मौसर इक़दाम करें। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से अमरीका में पाकिस्तान के सफ़ीर असद मजीद ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। मुलाकात में पाकिस्तान के अमरीका के साथ सफारती ताल्लुकात से मुतालिक उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने सफ़ीर पर जोर दिया कि वो पाकिस्तान अमरीका ताल्लुकात की बेहतरी के लिए अपनी काविशें तेज़ करें। सेक्रेटरी खारजा सुहेल महमूद भी इस मौके पर मौजूद थे। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा है कि भारत हिंदुत्व जैसी मुतासिबाना पॉलिसियों के बायस तबाही की तरफ जा रहा है। इस्लामाबाद में किताब बाग की तकरीब रुनुमाई से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि मुल्क भर में और दुनिया भर में भी मुसलमानों समेत अक़लियतें महफूज नहीं हैं। भारत मकबूजावादी का आबादियाती तनासुब तब्दील करने की मजमून कोशिश कर रहा है और फेक न्यूज़ के जरिए मकबूजावादी में सब ठीक है का ड्रामा रचा रहा है।
انہوں نے کہا کہ کشمیر پریمیئر لیگ نے دنیا بھر کو بتایا کہ آزاد کشمیر میں شہری کس آزادی سے رہ رہے ہیں۔ ورلڈ آرڈر ہے، اس کے اندر پاکستان کا مقام جس انداز سے بڑھتا جائے گا، میں سمجھتا ہوں کہ کشمیر کی کیفیت بھی بہتر ہوتی جائے گی۔ ایز اے ریپریزنٹیٹیو آف پاکستان گورنمنٹ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ پاکستان کبھی بھی تصور ہی نہیں کر سکتا کہ پیچھے ہٹے۔ اٹ کانٹ امیجن۔ ہندوتوا کی کیفیت اب 100 سوا 100 سال پرانی ہے، مگر اب دوبارہ ابھر کر آئی ہے۔ وہ ہندوتوا کی جو کیفیت ہے وہ کشمیر کو بھی اسی چشمے سے دیکھتی ہے۔ جو مسلمان ہندوستان میں ہیں ان کے ساتھ انہوں نے اس وقت جو رویہ اختیار کیا ہے، تو مجھے یقین ہے، میں چاہتا نہیں ہوں، مگر وہاں پر ہندوستان وہ ساری اس نے فائر ورکس اکٹھا کر لیے کہ ماچس کی تیلی سے وہ سلگ سکتی ہے۔ ہندوستان از برننگ اٹ سیلف، از ریڈی ٹو برن اٹ سیلف۔ خوشونت سنگھ نے ایک کتاب لکھی 2005 میں، اس نے کہا تھا اینڈ آف انڈیا۔ اس کے اندر اس نے کہا کہ پاکستان کی ضرورت نہیں پڑے گی ہندوستان کو، وہ اپنے آپ کو خود آگ لگائے گا، خود تباہ کرے گا۔ تقریب سے چیئرمین کشمیر کمیٹی شہریار آفریدی اور دوسرے مقررین نے بھی خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ کشمیریوں کو حق خود ارادیت دے کر ہی خطے میں پائیدار امن قائم کیا جا سکتا ہے۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی نے کہا ہے کہ طلبہ مقامی آبادی اور سیاحوں کی سہولت کے لیے گلگت بلتستان میں انٹرنیٹ کا معیار رسائی بڑھانے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ نوجوانوں کو جدید آئی ٹی سکلز فراہم کرنے کی ضرورت ہے۔ ایوان صدر میں بلتستان یونیورسٹی کے طلباء اور فیکلٹی سے ملاقات کے دوران صدر مملکت کا کہنا تھا کہ آن لائن تعلیم کا حجم بڑھا کر طلباء کو مارکیٹ ضروریات کے مطابق ہنرمند بنایا جا سکتا ہے۔ پاک چین اقتصادی راہداری خطے میں سماجی اور اقتصادی خوشحالی لانے میں نمایاں کردار ادا کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ گلگت بلتستان میں پھلوں کی پروسیسنگ، پیکیجنگ اور معدنیات کے شعبے کو جدید بنیادوں پر ترقی دینا معاشی ترقی کے لیے ضروری ہے۔ اسلام آباد میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور خلیج تعاون کونسل کے سیکریٹری جنرل کے درمیان وفود کی سطح پر مذاکرات ہوئے۔ فریقین نے جوائنٹ ایکشن پلان پر اتفاق کر لیا ہے۔ مزید تفصیل جانیے اس رپورٹ میں۔ خلیجی تعاون کونسل کے سیکریٹری جنرل نائب فلاح الحجراف نے وفد کے ساتھ وزارت خارجہ کا دورہ کیا۔ اس موقع پر مذاکرات میں وزیر خارجہ نے پاکستان اور جی سی سی ریاستوں کے درمیان دو طرفہ تعاون کے فروغ کے لیے مفید شراکت داری کے لیے نئی راہیں تلاش کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ پاکستان اور جی سی سی کے درمیان اسٹریٹجک ڈائیلاگ پر مفاہمت کی یادداشت کے مطابق فریقین نے 2022 تا 2026 کے لیے مشترکہ ایکشن پلان کو حتمی شکل دینے پر اتفاق کیا۔ ہم نے جی سی سی اور پاکستان کے روابط کو بڑھانا ہے، اس کو آج کی نشست نے عملی جامہ پہنایا ہے۔ ہم نے ایک جوائنٹ ایکشن پلان پر اتفاق کر لیا ہے، ہم نے جوائنٹ ورکنگ گروپس کو بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے، ہم نے فوکل پرسنز کو نامینیٹ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اس سے پہلے اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر وزیر اعظم کے نمائندے خصوصی حافظ طاہر محمود اشرفی اور سعودی سفیر نے سیکریٹری جنرل خلیج تعاون کونسل کا استقبال کیا۔ این سی او سی کے چیئرمین اسد عمر اور وزیر اعظم کے معاون خصوصی صحت ڈاکٹر فیصل سلطان نے کہا ہے کہ پاکستان بھر میں اومیکرون کے کیسز بڑھ رہے ہیں، عوام ماسک پہنیں اور احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ تفصیل جانتے ہیں فاہد جاوید سے۔ این سی او سی میں پریس بریفنگ دیتے ہوئے وفاقی وزیر اور چیئرمین این سی او سی اسد عمر نے کہا کہ عوام احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل کریں اور کورونا سے بچاؤ کی ویکسینیشن لازمی لگوائیں۔ اومیکرون سے پھیلتا تو بہت تیزی سے ہے، لیکن شاید یہ اتنا مہلک نہیں ہے جتنے پہلے والے ویریئنٹ تھے، لیکن اس میں یہ غلط فہمی میں نہ رہیں کہ اس کا مطلب ہے کہ یہ مہلک ہی نہیں ہے۔ آپ اگر نیچے والا گراف اسی کا ساؤتھ افریقہ کا دیکھیں تو آپ دیکھیں گے کہ کیسز میں تو 3500% کا اضافہ ہوا 4 ہفتے میں، اور لیکن ہسپتالوں کے اندر جو ایڈمیشن تھے اس میں بھی 700% کا اضافہ ہوا۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی صحت ڈاکٹر فیصل سلطان نے کہا کہ پاکستان میں اومیکرون کے 350 سے زائد کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ جن کی عمر زیادہ ہے ان کو ویکسین لگوانے سے جو گین ہے، جو فائدہ حاصل ہو رہا ہے، بیماری سے بچاؤ حاصل ہو رہا ہے، اس کا وہ اور بھی زیادہ۔ سو اس سے ایک نتیجہ تو اخذ ہوتا ہے کہ ایک ویکسینز کام کر رہی ہیں، سب لوگوں کو بچاؤ میں کام کر رہی ہیں، لیکن خصوصاً جو بزرگ ہیں وہ کسی صورت بھی اس ویکسین کے استعمال میں کوئی کوتاہی نہ۔ ڈاکٹر فیصل سلطان نے کہا کہ پوری دنیا میں اومیکرون تیزی سے پھیل رہا ہے، اس سے بچاؤ کا واحد ذریعہ ویکسینیشن اور احتیاطی تدابیر ہے۔ فاہد جاوید، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔
नाज़रीन, कोरोना वबा की नई किस्म ओमिक्रॉन ने इस वक्त पूरी दुनिया पर खौफ तारी कर रखा है। इस वेरिएंट ने कराची में भी पंजे गाड़ना शुरू कर दिए हैं। दूसरी जानिब मुल्क भर में 24 घंटे में कोरोना वायरस के 898 मुस्बत केसेस रिपोर्ट हुए, जबकि 5 अफराद जाँ बहक भी हो गए। मजीद तफसील बता रही हैं नौरीन आसिफ। पाकिस्तान में कोरोना वबा के केसेस में खातिर ख्वाह कमी के बाद सूरत हाल खासी बेहतरी की जानिब गामजन हो चुकी है। मामूलात जिंदगी रवा हैं। इस दौरान इसके नए वेरिएंट ओमिक्रॉन ने पाकिस्तान का रुख कर लिया है। पाकिस्तान में ओमिक्रॉन का पहला केस 8 दिसंबर को कराची में रिपोर्ट हुआ और अब शहर में ओमिक्रॉन के केसेस में तेजी से इजाफा हो रहा है। इस नए वेरिएंट की कराची में शरह 8% से तजावुज कर चुकी है। माहिरीन के मुताबिक ओमिक्रॉन तेजी से फैलने वाला वेरिएंट है, लेकिन इसमें अमवात का तनासुब कम है। ताहम इससे बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर को यकीनी बनाना लाजिम है। अगर आपने अभी तक वैक्सीन नहीं लगवाई तो सबसे पहले जाके आप वैक्सीन कराएं, बिकॉज यही एक इफेक्टिव अमल है कि आप अपना और अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। माहिरीन का कहना है कि इस आलमी वबा से निमटने के लिए लोगों का ताउन इंतहाई जरूरी है और कोरोना से बचाव की बूस्टर खुराक भी इस ज़िम्न में मुआवन साबित होगी। नौरीन आसिफ, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। अमेरिका और यूरोप में कोरोना केसेस का तूफान थम न सका। 24 घंटे के दौरान यूरोप समेत दुनिया भर में कोरोना की नई लहर के दौरान रिकॉर्ड 21,63,000 से ज्यादा केसेस रिपोर्ट हुए। 7,236 अमवात हुई। अमेरिका में 5,67,000, फ्रांस में 2,71,000, बरतानिया में 2,18,000 और इटली में 1,70,000 से ज्यादा केसेस रिपोर्ट हुए। भारत में कोरोना के केसेस एक बार फिर बढ़ने लगे। एक दिन में 58,000 से ज्यादा केस और 534 हलाकतें रिकॉर्ड हुई। उत्तर प्रदेश में सिनेमा हॉल, मॉल, स्विमिंग पूल, जिम और पार्क बंद करने का इंदिया दे दिया गया। दिल्ली और पंजाब में हफ्ते और इतवार के रोज कर्फ्यू नाफिज करके उत्तर प्रदेश में भी वीकेंड कर्फ्यू के इम्कान बढ़ गए हैं। दूसरी तरफ अमरीकी सदर जो बाइडन ने कोरोना से बचाव के लिए फाइजर की गोलियों की खरीदारी दोगुना कर दी है। अमरीकी सदर ने व्हाइट हाउस में माहिरीन की टीम से मुलाकात के बाद फाइजर की गोलियों की तादाद 1 करोड़ से बढ़ाकर 2 करोड़ करने का ऐलान किया है। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मौसम का हाल लिए मैं हूं आपके साथ समी इकबाल। बलूचिस्तान में मौसम सरमा की बारिशों का सिलसिला जारी है। गवादर और तुर्बत में इमरजेंसी अलर्ट जारी करते हुए PDM, ज़िला इंतजामिया, पाकिस्तान नेवी और आर्मी ने फ्लड रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया है। कोयटा से जानिए वकार अहमद की रिपोर्ट। तवील खुश्क साली के बाद मुसलसल बारिश से नदियों में तुग़यानी ही नहीं आई, बल्कि गवादर, तुर्बत और पंजगूर में गलियां और सड़कें भी बरसाती नालों में बदल गए। कोस्टल बेल्ट पर सबसे ज्यादा बारिश पसनी में 115 मिलीमीटर, गवादर में 64, ओरमाड़ा में 60, जीवनी में 40, जबकि मकरान डिवीजन ही में केच, तुर्बत में 25 मिलीमीटर तक बारिश रिकॉर्ड की गई। शादीकोट, आनकाड़ा, सोल, दोसी और बेलार डैमों में पानी की सतह मुसलसल बुलंद हो रही है। गवादर, केच और तुर्बत में सैनिटेशन का मौसर निजाम न होने की वजह से घर, दुकानें, सड़कें और नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए। कोस्टल बेल्ट में और मकरान एरियाज़ में जो है बारिशें ज़्यादा हुई हैं। जो कोस्टल बेल्ट है आपका गवादर डिस्ट्रिक्ट के बहुत ज़्यादा इफेक्ट हुआ है और केच इफेक्ट हुआ है। गवादर का सिटी एरिया, पसनी आपका जो है इफेक्ट हुआ है। गवादर और तुर्बत में इमरजेंसी अलर्ट जारी करते हुए PDMA, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, पाकिस्तान नेवी, कोस्ट गार्ड, लेवीज फोर्स और आर्मी ने फ्लड रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया। केच, तुर्बत, मन, दश्त, तुम्प और बुलेदा में बरसाती नालों में तुग़यानी से मकानात को नुकसान भी पहुंचा। पानी जमा होने से तुर्बत, मन सड़क भी बंद हो गई है। मगरिब के सिम से बलूचिस्तान दाखिल होने वाले स्पेल से शुमाली इजला में बारिश, जबकि ज़ियारत और संजावी के पहाड़ों पर बर्फबारी का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी है। बारिशों और बर्फबारी की सूरत हाल के पेश नज़र बलूचिस्तान गवर्नमेंट की तरफ से सूबे भर में इमरजेंसी कंट्रोल सेंटर्स कायम कर दिए गए हैं। तवक्को है कि बारिशों का ये स्पेल 6 जनवरी तक जारी रहेगा। वकार अहमद, PTV न्यूज़, कोयटा। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर अब्दुल कुद्दूस बज़ंजो ने सूबाई डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी कोयटा का दौरा किया। वो कंट्रोल रूम गए और बारिश और इमदादी सरगर्मियों की तफसीलात मालूम की। DG PDMA नसीर नासिर ने बारिश से मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियों पर ब्रीफिंग दी। ब्रीफिंग में बताया गया कि हालिया बारिश स्पेल का अलर्ट बर वक्त जारी किया गया। डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने तमाम मुतासरा इलाकों में इमदादी सामान और हैवी मशीनरी की फौरी फराहमी भी यकीनी बनाई। नाज़रीन, शदीद बारिशों से गवादर में सैलाबी सूरत हाल पैदा होने के बाद पाक फौज और पाक बहरिया की भरपूर इमदादी सरगर्मियां जारी हैं।
ISPR کے مطابق سیلابی پانی سے متاثرہ گوادر کے مختلف علاقوں میں پاک فوج اور پاک بحریہ کے دستے لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ متاثرین میں خوراک سمیت مختلف اشیاء ضروریہ بھی تقسیم کی جا رہی ہیں۔ گلگت بلتستان، مری، ایبٹ آباد، سوات، ناران، کاغان سمیت شمالی علاقوں میں برف باری کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ میدانی علاقوں میں 2 روز تک بارش برس رہی ہے۔ کل 1 روز کے وقفے کے بعد نیا سسٹم بارشیں برسائے گا۔ تفصیل جانیے رانا افتخار احمد کی اس رپورٹ میں۔ ملکہ کوہسار، مری، سوات، ناران اور کاغان سمیت پہاڑی علاقوں میں برف باری نے منظر ہی بدل دیا۔ دور دور تک پھیلے پہاڑوں کو برف کی سفیدی نے ڈھانپ لیا ہے۔ بلتستان ڈویژن کے 4 اضلاع سکردو، گانچے، شگر اور کھرمنگ میں مسلسل تیسرے روز بھی برف باری کا سلسلہ جاری ہے۔ سکردو شہر میں اب تک 8 انچ اور استور میں 1 فٹ، جبکہ منی مرگ، کمری، میر ملک اور تریشنگ سمیت دیگر بالائی علاقوں میں 3 سے 4 فٹ برف باری ہوئی ہے۔ برف باری بالکل کنٹینیو ہے اور زیادہ ہو رہی ہے۔ پرابلم یہ بن سکتا ہے کہ روڈز بلاک ہونے کی چانسز ہے، سلائیڈنگ ہونے کی چانسز ہے، کیونکہ بارش زیادہ ہو رہی ہے۔ برف باری کے باعث ضلع ہنزا اور نگر سمیت دیگر علاقوں میں سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا ہے۔ برف باری کی وجہ سے شارع کراکرم سمیت دیگر رابطہ سڑکوں پر آمد و رفت نہ ہونے کے برابر ہے۔ برف باری والے علاقوں میں لوگ گھروں میں محصور ہیں اور معمول کی زندگی معطل ہے۔ خراب موسم کے باعث آج مسلسل چوتھے روز بھی اسلام آباد سے گلگت اور سکردو کی پروازیں معطل ہیں۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارش سے سموگ میں کمی آئی ہے۔ ملتان سمیت جنوبی پنجاب میں بارش نے فصلوں پر مثبت اثرات ڈالے ہیں۔ بارشوں کے انسانی صحت پر بھی اچھے اثرات مرتب ہوں گے۔ اگر پازیٹیولی بھی دیکھا جائے تو جب یہ بارشیں ہوتی ہیں تو جو سردی کی شدت ہوتی ہے، جو ڈرائینیس ہے نا، وہ کم ہو جاتی ہے۔ بڑوں کو بھی اس کے لیے احتیاط کی ضرورت ہے، اور بچوں کے لیے خاص طور پہ میرا یہ پیغام ہوگا کہ ان کو ٹھنڈ سے بچانا ہے۔ اس میں گیسٹرونٹائٹس، نمونیا، ریسپیریٹری انفیکشن بہت ہی کامن، انفلوئنزا یہ ہو جاتے ہیں۔ ملک بھر میں حالیہ بارشوں کا سلسلہ جمعرات کی صبح تک جاری رہے گا، جبکہ 1 دن کے وقفے کے بعد دوبارہ بارشوں کا امکان ہے۔ رانا افتخار احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ لاہور اور اس کے گرد و نواح میں وقفے سے کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش کا سلسلہ جاری ہے، جس سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا ہے۔ طاہر جعفری کی رپورٹ ملاحظہ کیجیے۔ لاہور شہر میں وقفے سے ہونے والی بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا، جس کے بعد 1 ماہ سے زائد جاری رہنے والی فضائی آلودگی اور اسموگ میں بھی کمی آئی۔ خشک سردی کے باعث شہریوں کو سانس اور گلے کے امراض کا سامنا تھا۔ بارش کے بعد ان امراض کے حوالے سے صورتحال بہتر ہوگی۔ موسم کے کروٹ بدلتے ہی زندہ دلانے لاہور چٹپٹے اور مرغن کھانوں سے لطف اندوز ہونے کے لیے فوڈ پوائنٹس کا رخ کر رہے ہیں۔ موسم بہت خوشگوار ہو گیا ہے، لوگوں کو کھانسی، گلا، زکام، اس ویدر میں یہی چاہیے تھا کہ بہت سموگ ہوا تھا، وہ بھی اس وجہ سے کم ہو گیا۔ سموگ نے بے شمار بیماریاں، جس میں لوگوں کو کھانسی اور یہ چھاتی وغیرہ کا پرابلم تھا، یہ موسم کے حساب سے انتہائی اللہ پاک کی رحمت ہوئی ہے۔ بارش کے باعث شہر کے نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہونے سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ ضلعی انتظامیہ اور متعلقہ اداروں نے نکاسی آب کو یقینی بنایا۔ ماہرین کا ماننا ہے کہ حالیہ بارشیں گندم کی فصل کے لیے مفید ثابت ہوں گی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق لاہور سمیت پنجاب بھر میں رات گئے سے جاری بارش کا یہ سلسلہ اتوار تک جاری رہے گا۔ طاہر جعفری، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ طاہر جعفری کی رپورٹ آپ نے دیکھی، اور اب آپ کو بتاتے چلیں کہ صوبہ سندھ کے مختلف اضلاع میں گزشتہ رات سے وقفے سے ہلکی بارش کا سلسلہ آج بھی جاری رہا۔ سکھر، میرپور خاص، نوشہر و فیروز، ٹنڈو آلایار، ٹنڈو محمد خان میں بارش کے نتیجے میں موسم سرد ہو گیا۔ بارش کے باعث ان اضلاع کے بیشتر علاقوں میں بجلی کی فراہمی بھی معطل رہی، جبکہ نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا، جس سے لوگوں کو آمد و رفت میں دشواری کا سامنا کرنا پڑا۔ اور آخر میں ملک کے اہم شہروں کے ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت کی تفصیل۔ اسلام آباد 7، لاہور 9، کراچی 15، پشاور 8، کوئٹہ 2، گلگت 1، مظفر آباد 2، مری -1، دیر -1، مالم جبہ -2، چترال 0، راولہ کوٹ 1، فیصل آباد 11، ملتان 12، سرگودا 11، سری نگر 1 اور بارہمولہ میں -1 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ موسم کا حال آپ جان چکے، اب رخ کرتے ہیں واپس مین ڈیسک کا۔ بہت شکریہ سمی۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، وزیر اطلاع چودھری فواد حسین سے پاکستان میں برطانیہ کے ہائی کمشنر کرسچن ٹرنر نے ملاقات کی۔ ملاقات میں فلم، ڈرامہ، فیک نیوز، 2 طرفہ تجارتی اور سرمایہ کاری مواقع کے فروغ اور کرونا وائرس کی نئی قسم اومیکرون
ओमिक्रॉन समेत मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। चौधरी फवाद हुसैन ने कहा कि पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान तिजारत और सरमायाकारी के मौक़े को फ़रोग़ देने की ज़रूरत है और दोनों ममालिक के तिजारती वफूद के तबादलों से तिजारत के शोबे में ताउन मज़ीद मुस्तहकम होगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने कोरोना वबा की पहली तमाम लहरों का कामयाब हिकमत अमली से मुकाबला किया है। वज़ीर इत्तलात और नशियात चौधरी फवाद हुसैन ने PTV न्यूज़ सेंटर इस्लामाबाद में गाज़ी मिल्लत सरदार इब्राहिम की तस्वीर की नकाब कुशाई की। PTV न्यूज़ पहुंचने पर मैनेजिंग डायरेक्टर आमिर मंजूर, एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर ओन अब्बास शाही, एग्जीक्यूटिव मैनेजर इंजीनियरिंग जुल्फ़कार अली बाबा खेल और PTV के सीनियर अफसरान ने उनका इस्तकबाल किया। इस मौके पर वज़ीर इत्तलात ने PTV से खुसूसी गुफ्तगू भी की। तफसील बताएंगे राहिल अंसार। वज़ीर इत्तलात और नशरियात चौधरी फवाद हुसैन ने कहा कि गाज़ी मिल्लत सरदार इब्राहिम की कश्मीर कॉज के लिए बेशुमार खिदमात हैं। उन्होंने अक़वाम आलम पर जोर दिया कि वो कश्मीरी अवाम के हक़ आज़ादी को तस्लीम करते हुए उनके कॉज की हमायत करें। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि कश्मीर कॉज के लिए पाकिस्तानियों ने न सिर्फ खून दिया है बल्कि जंगें भी लड़ी हैं। तमाम कश्मीरी जिन्होंने किसी भी सूरत में कश्मीर के कॉज के लिए कुर्बानियाँ दी हैं, हम उनको ट्रिब्यूट पेश करते हैं। सरदार इब्राहिम साहब भी एक ऐसा ही नाम है जिन्होंने कश्मीर के कॉज के लिए, कश्मीरियों के लिए अपनी ज़िंदगी वक्फ की और उनकी बेपनाह खिदमात हैं तहरीक आज़ादी कश्मीर के लिए। हमारे गाज़ी और शहदा जो हैं वो कश्मीर के हक़ ख़ुद इरादियत के लिए उनकी कुर्बानियाँ सबके सामने हैं। हम ये यकीन दिलाना चाहते हैं कि जिस तरह से पाकिस्तान इन 75 सालों में कश्मीर के लोगों के साथ एक सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़ा है, इमरान खान की हुकूमत भी उसी जज्बे को लेकर आगे बढ़ेगी और इंशाअल्लाह जब तक कश्मीर आज़ाद नहीं होता पाकिस्तान का हर फर्द कश्मीर के लोगों के साथ उसी तरह से एक सीसा पिलाई दीवार की तरह उनके साथ खड़ा है। वज़ीर इत्तलात का कहना था कि हमारे कब्रिस्तान कश्मीरी शोहदा की खुशबू से महक रहे हैं क्योंकि कश्मीर के बगैर पाकिस्तान नामुकम्मल है। इस मौके पर रुकने कौमी असम्बली नौरीन फातिमा ने गाज़ी मिल्लत को खराज अकीदत पेश करते हुए कहा कि तहरीक आज़ादी कश्मीर के लिए सरदार इब्राहिम ने बेपनाह कुर्बानियाँ दी। राहिल अंसार, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। मरियम सफदर की पैदर पे ऑडियो लीक्स। मुआवने खुसूसी शहबाज गिल ने मीडिया खामोशी पर बात की तो मीडिया हाउसेज ने मजम्मती बयानात जारी कर दिए। आलिया हमजा ने भी चेयरमैन पैमरा को खत लिखकर मरियम सफदर के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया। ये रिपोर्ट मुलाहिजा कीजिए। मरियम सफदर की पै दर पे ऑडियो लीक्स हो रही हैं, लेकिन मीडिया इदारे खामोश हैं। इश्तिहार रोकने हो या मीडिया को अपने हक में होने का बयान हो, मीडिया हाउसेज चुप रहे। गुज़श्ता रोज की ऑडियो लीक में मरियम सफदर के साथ परवेज रशीद भी शामिल थे। मुआवने खसूसी शहबाज गिल कहते हैं जब मरियम मान चुकी है कि उसकी ऑडियो है तो मीडिया को कम अज कम एक खत तो जरूर लिखना चाहिए था। मरियम नवाज जिनके पास कोई हुकूमती ओहदा नहीं था, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने जो इज्जत बख्शनी शुरू की अदारों को और मीडिया को, वो डॉन लीग से शुरू हुई और टोकरियों में पहुंच के ख़त्म हुई। मेरे ख्याल में तो ये आज़ादी सहाफ़त पे हमला था। इन चैनल्स को फौरी तौर पर कम से कम एक ख़त लिखना चाहिए था, हमें डिफेम मत कीजिए और अपनी स्टेटमेंट वापस लीजिए, क्योंकि वो मान चुके हैं कि हमारी ऑडियो है। शहबाज गिल की इस प्रेस ब्रीफिंग के बाद मीडिया तंजीमें भी जाग उठी और मुजम्मती बयानात जारी करना शुरू कर दिए। काउंसिल ऑफ पाकिस्तान न्यूज़पेपर एडिटर्स ने ऑडियो लीक को सहाफियों के खिलाफ साजिश करार दे दिया। एसोसिएशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एडिटर्स और न्यूज डायरेक्टर्स ने शदीद मुजम्मत करते हुए मरियम नवाज और परवेज रशीद से मुआफी का मुतालबा कर दिया। RIUJ ने मुजम्मती बयान में कहा कि अगर मरियम नवाज और परवेज रशीद ने मुआफी ना मांगी तो भरपूर एहतजाज किया जाएगा। मरियम नवाज की मुबैना ऑडियो पर पार्लिमानी सेक्रेटरी आलिया हमजा ने चेयरमैन पैमरा को खत लिख दिया जिसमें मरियम सफदर के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया गया। इस्लामाबाद में वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद की किताब लाल हवेली टू यूनाइटेड नेशन सन ऑफ पाकिस्तान शेख रशीद अहमद की तकरीब रूनुमाई हुई। तकरीब में वफाकी वज़रा चौधरी फवाद हुसैन, असद उमर, सैयद फ़खर इमाम, गुलाम सरवर खान और नामवर सहाफ़ियों समेत शुरका की कसीर तादाद ने शिरकत की। तफसील बताएंगे मोहम्मद मसर अब्बास। किताब वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने अपनी सियासी जद्दोजहद के हवाले से लिखी है। तकरीब से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन ने कहा कि शेख रशीद अहमद मुल्क की सियासत का एक रोशन पहलू हैं। उन्होंने किताब में अपने सियासी करियर के हवाले से बातें शेयर की हैं। इतना अरसा मुल्क की सियासत को अपने इर्द गिर्द
ایک محور بنا کے رکھیں، یہ ایک بہت بڑی میں سمجھتا ہوں کہ کامیابی ہے۔ شیخ صاحب جس پوزیشن پہ بھی ہوں، پاکستان کا میڈیا جو ہے وہ ان کو دیکھتا ہے، ان کو سنتا ہے، اور اس سے اپنی مستقبل کا جو انالیسز ہے، مستقبل کی جو پاکستان کی سیاست کا ایک رخ ہے، اس کا تعین کرنے میں شیخ صاحب کی آواز جو ہے وہ ایک بڑی اہم کردار جو ہے وہ رکھتی ہے۔ تو شیخ صاحب کی یہ جو کتاب ہے جو شیخ صاحب نے خود لکھی ہے اور بتایا ہے کہ کس طرح سے انہوں نے جو سفر ہے وہ اپنا شروع کیا اور اب اس کا ایک جو نقطہ عروج ہے اس تک وہ پہنچے۔ منصوبہ بندی کے وزیر اسد عمر نے کہا کہ پاکستان کی سیاست میں شیخ رشید احمد کا منفرد مقام ہے، وہ پنڈی کے عوام کے دلوں میں بستے ہیں۔ ہماری سیاست جو بڑے بڑے جاگیرداروں ارب پتی لوگوں سے بھری ہوئی ہے، وہاں پر ایک مڈل کلاس کے آدمی کا، سیلف میڈ آدمی کا سیاست کے اندر ایک اپنا صرف حصہ نہیں ڈالنا لیکن اپنا ایک منفرد مقام بنانا ایک بہت بڑی بات ہے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا کہ میں نے یہ کتاب ان کے لیے لکھی ہے جنہوں نے اپنی سیاست کا آغاز خود کرنا ہے، وراثتی سیاستدانوں کے لیے نہیں۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان ملک کی ترقی کے لیے کوشاں ہیں، وزیر اعظم کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ایسے عالم میں جبکہ اکانومی شدید ترین کرائسس میں تھی اور اس کو نکالنے کے لیے عمران خان جد و جہد کر رہا ہے، اور اگر اس میں خرابیاں اور رکاوٹیں کھڑی کی گئی تو اپوزیشن کے لیے زیادہ مسائل پیدا ہوں گے۔ ہم عمران خان کے ساتھ آئے ہیں، عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور اپوزیشن کا ہر صورت میں ڈٹ کر مقابلہ کریں گے۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ آج 5 جنوری کشمیریوں کا دن ہے اور میرا دل کشمیریوں کے ساتھ دھڑکتا ہے۔ تقریب سے مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کی سیاست میں شیخ رشید احمد کے کردار کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ ملک میں میڈیا کو فعال کرنے میں شیخ رشید احمد کا ہمیشہ مثبت کردار رہا ہے۔ محمد مظہر عباس، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔